अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहार न्यूज HD रियाज अहमद मलिक और आज हम हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। नाजरीन, GPS सतवाल में सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनाकाद किया गया। अव्वल दोयम और सोयम पोजीशन होल्डर्स में मेडल्स, ट्रॉफियां और सर्टिफिकेट्स की तकसीम, रंगारंग टैबलोज, वेलकम आइटम्स, मिजाहिया और दिलचस्प ड्रामे पेश किए गए। के अलावा राजा रिजवान डंडोत ने मैदान मार लिया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का डंडोत की सरजमीन पर शानदार इस्तकबाल, पंडाल में हजारों जियालों की फलक शगाफ नारों की गूंज। इस हवाले से हम आपको मजीद अपडेट्स देंगे, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं या फिर आपने अब तक हमारे चैनल सहार न्यूज HD रियाज अहमद मलिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले हर नए व्लॉग का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हमारी आज की इस वीडियो को लाइक कर दें और इसे शेयर करें। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज के व्लॉग की स्टोरी। सिटीजन फाउंडेशन के इश्तराक से जिला चकवाल की बेहतरीन दरसगाह GPS सतवाल में सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनाकाद किया गया। इस तकरीब का इनाकाद करके प्रिंसिपल मैडम इरम ज़ियाद और दीगर स्टाफ ने अहले इलाका के दिल मोह लिए। माहिर तालीम तौसीफ अहमद, मुबशर हुसैन और मारूफ कंपेयर एम ताहिर सलीम ने मेहमान खसूसी के तौर पर शिरकत की। मारूफ इल्मी, अदबी, फलाही और सकाफती तंजीम तलगांग आर्ट सोसाइटी की लेडीज विंग की जनरल सेक्रेटरी मैडम हुमैरा ताहिर ने खसूसी शिरकत की और मुख्तलिफ किरदारों में बच्चियों और बच्चों को परफॉर्मेंस के लिए तैयार किया और उन्हें हदायत भी दी। प्रिंसिपल अदारा ने दरसगाह की सालाना कारकर्दगी पेश की और अहले इलाका के मिसाली तावन को सराहा। मेहमानाने खसूसी ने अपने खिताब में इस इदारे को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया और तालीम के फ़रोग़ और बच्चों की तरबियत के हवाले से इसके किरदार को सराहा। मेहमानाने खसूसी ने हर क्लास में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आने वाले बच्चों में मेडल्स, ट्रॉफियां, इनामात और सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। मैडम हुमैरा ताहिर ने प्रिंसिपल इदारा, तमाम मौजूदा और साबका असातिज़ा को बेहतरीन कारकर्दगी पर तलगांग आर्ट सोसाइटी की जानब से परफॉर्मेंस सर्टिफिकेट्स दिए। उनमें मैडम इरम ज़ियाद, मैडम नाहिद अख्तर, मैडम उम्मे कलसूम, मैडम इकरा और मैडम हिना रुबाब, मैडम माफिया बीबी भी शामिल हैं। मोहम्मद हंजला ने तलावत, जबकि मोहम्मद उस्मान ताहिर ने नात की सादत हासिल की। मोहम्मद मूसा ने हम्द पेश की, जबकि मोहम्मद हुज़ैफा ताहिर और खदीजतुल कुबरा ने दीगर बच्चों के साथ मुख्तलिफ टैबलोज में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहिरा किया। तकरीब का एक खसूसी एजाज ये रहा कि तीनों बहन भाइयों मोहम्मद उस्मान ताहिर, मोहम्मद हुज़ैफा ताहिर और खदीजतुल कुबरा ने वन मैन शोज और मिजाहिया और दिलचस्प ड्रामे पेश करके आए हुए हाजरीन को खूब महसूस किया। मैडम हिना रुबाब ने निजामत के आखिर में तमाम शुरका के एजाज में पुरतकल्लफ जोहराना दिया गया। प्रिंसिपल इरम ज़ियाद ने तमाम शुरका का शुक्रिया अदा किया। इसके अलावा डंडोत से खबर शामिल करते हैं, जहां पर राजा रिजवान डंडोत ने मैदान मार लिया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का डंडोत की सरजमीन पर शानदार इस्तकबाल किया गया। पंडाल में हजारों जियालों के फलक शगाफ नारों की गूंज रही। ज़िला सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चकवाल राजा मोहम्मद रिजवान डंडोत, ज़िला जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चकवाल राजा मोहम्मद मजहर हुसैन हस्ताल, तमाम टिकट होल्डर, तमाम तहसीलों की क़यादत, जिला भर के जयालों ने डंडोत की सरजमीन पर कामयाब जलसा करवा कर साबित कर दिया है कि चकवाल तलगंग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक मजबूत किला है। डंडोत की सरजमीन गड़ी खुदा बख्श का मंजर पेश कर रही थी। हजारों जियालों के फलक शगाफ नारों की गूंज बता रही थी कि चकवाल जिला क़यादत की मेहनत लगन रंग ले आई है। ईद मिलन पार्टी ने एक बड़े जलसे का रूप धार लिया। तहसील चौसैदन शाह में होने वाले जलसों में सबसे बड़ा जलसा ये था।
اس کامیابی پر چکوال، تلگنگ، کلرکہار، ونہار اور چکوال کی تمام تحصیلوں کے جیالوں کی طرف سے انہوں نے اپنی تمام ضلعی قیادت کو سیلیوٹ اور خراج تحسین پیش کیا۔ اس کے علاوہ ضلعی جنرل سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی چکوال راجہ محمد مظہر حسین ہسپتال معزز مہمانوں کے سروں پر چکوال کی ثقافتی پگیں بھی پہنائیں۔ ضلعی صدر اٹک کے نام جن کے والد نے مشکل ترین حالات میں اس وقت کے وزیر اعظم کا مقابلہ کیا۔ اشر ریاض صاحب، چکوال کے لوگ، ڈنڈوت کے لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ کی تیسری دفعہ اور آپ تیسری دفعہ آپ کو توقع کرتے ہیں۔ ضلعی جنرل سیکرٹری ٹکٹ ہولڈر حلقہ پی پی 22 پاکستان پیپلز پارٹی چکوال راجہ محمد مظہر حسین ہسپتال اسٹیج کے سامنے گھڑ سواروں کے ہمراہ ہاتھوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے پرچم اٹھائے ہوئے فلیگ مارچ کرتے ہوئے نظر بھی آئے۔ بہت ہی خوبصورت انداز سے گھڑ سواری کا مظاہرہ کرتے ہوئے پنجاب کے شہسواروں کی قیادت راجہ مظہر حسین ہسپتال اپنے ہاتھوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کا لہراتا ہوا پرچم بلند کر کے بہت ہی خوبصورت لباس سے وطن کیے ہوئے خوبصورت گلاسز کے ساتھ خوبصورت انداز سے ضلعی جنرل سیکرٹری ٹکٹ ہولڈر حلقہ پی پی 22 پاکستان پیپلز پارٹی چکوال راجہ محمد مظہر حسین ہسپتال عید ملن پارٹی ڈنڈوت چوسہ دن شاہ میں جلسہ کے شرکاء سے خطاب کر رہے ہیں۔ ہمارا بائی پاس ہے، اس کے فنڈ جاری ہوئے ہیں، اس کا کام رکا ہوا ہے۔ ایک ہمارے ضلع چکوال کی بدقسمتی ہے کہ 85 میں ہم لوگ ہمارا ضلع بنا چکوال جو تحصیل ہیڈ کوارٹر تھا اسی کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال بنا دیا گیا۔ اب نہ ہمارے پاس کچھ چکوال شہر کے لیے اسپتال ہے، نہ ہمارے پاس تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے۔ ایک واحد اکلوتا اسپتال ہے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال جس پہ پورا ضلع کا بوجھ ہے، اور سردار صاحب کے دور میں ایک 500 بیڈ کا اسپتال منظور ہوا تھا۔ ہم صرف آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ 2 منصوبے ہمیں قائد تکمیل تک پہنچا دیں تو ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے۔ اس کے علاوہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں پارٹی ورکروں کو، اور آپ لوگوں نے آج یہ پیغام دیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ضلع چکوال میں زندہ ہے۔ راجہ رضوان صاحب کی ٹیم جس میں بھی شامل ہوں، مبارکباد کی مستحق ہے کہ جنہوں نے 8000 والے ضلع کو 75000 والا ضلع بنایا ہے، اور انشاءاللہ آنے والے الیکشن میں ہم چکوال سے بھرپور کامیابیاں حاصل کریں گے۔ کہ جے تخت تو گنگے تختے تائیں گاج جلوائے ہو بھٹو ہاں توجہ کرے سو انشاءاللہ لفظ سننا مزہ سے جے تخت تو گنگے تختے تائیں گاج جلوائے ہو بھٹو ہاں جے قوم کو لو کر چھوڑے جے عقل دلائے ہو بھٹو ہاں اسمبلی وچ مزدوراں دے جے نعرے لائے ہو بھٹو ہاں جے اساں جے مزدوراں کو ہن حق دلوائے ہو بھٹو ہاں مزدور دے 15 گھنٹے ہن جے 8 کروائے ہو بھٹو ہاں جن دے نالے نال نشان رلے پختہ سوچ ہے بھٹو دی پختون پنجابی سندھی سب ہر قوم بلوچ ہے بھٹو دی جے قوم کو عقل شعور دیتا کہڑی سوچ ہے بھٹو دی جے قوم دی جان پہچان کرائیے سب بلوچ ہے بھٹو دی اس پہلے مسلم ملک دے وچ بم بنوائے ہو بھٹو ہاں جے آگیا اوپتے آدھی ہاں جے دکھ بکتائے ہو بھٹو ہاں مسکینہ سے مزدوران دے جے گھر بنوائے ہو بھٹو ہاں جیڑ دے گیا آئین کے حد کردہ جیڑ دے گیا آئین کے حد کردہ جے فوج چھڑائی ہو بھٹو ہاں جے روز امریکہ انگلی تے یک مشت مچائے ہو بھٹو ہاں جے روز امریکہ انگلی تے یک مشت مچائے ہو بھٹو ہاں جے دھی بھی کر قربان چھوڑی جے پتر مرائے ہو بھٹو ہاں جدگان فرانسائی روز دے وچ جے عقل دلائی ہو بھٹو ہاں
तोड़े कान फरस बजती हाई जल भुट्टो गए हैं शाम हो गए जेड़ 300 सुबह सोच बैठा और झुके आन सलाम की तय सुरसा जी नाल सुरगिया दे मजदूर दी मर्जी चलती हाई जे ताई भुट्टो जिंदा हा घर घर विच शम्मा बंदी हाई जे मुस्लिम सारे इकट्ठे कर है कौम बनाइयो भुट्टो हा जेड़ा दे गया इंद्रे हथियार दा जे फौज छुड़ाई भुट्टो हा। तो नाजरीन, ये थी हमारे आज के व्लॉग की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। हमारे आज के व्लॉग की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय से आगाह करिएगा।